बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। अलीमा खान साहबा ने एक हुक्म दिया और उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स ने, सपोर्टर्स ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप को धोकर रख दिया है। मैंने पहले भी बार बार आपसे कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त मेरी राय में एक शदीद बहरान से गुजर रही है। इस बहरान के नतीजे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान की फैमिली की शिकायत नजर आ रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप से खुल के शिकायत की गई है। इस बहरान की वजह से ये जो शिकायत है, इसके नतीजे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स ने, सपोर्टर्स ने, और सिर्फ इसके नतीजे में नहीं, वो खुलेआम ये बात करते हैं कि उन्हें नज़र आ रहा है लीडरशिप कंप्रोमाइज्ड है। लीडरशिप वो नहीं कर रही जो इमरान खान की रिहाई के लिए करना चाहिए, जो कोट लखपत जेल में कैद लोगों के लिए करना चाहिए। और ख़ुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बड़े बड़े नाम, जिनमें शहबाज गिल साहब का नाम सर फहरिस्त है, वो ये कहते हैं कि 4 तरह की डील है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुख्तलिफ लोगों को ऑफर की गई है, और इस डील के नतीजे में वो पुरसुकून हैं, कुछ कर नहीं रहे हैं। ये उन 4 तरह की डील जो शहबाज गिल साहब ने बताई है, उसका खुलासा है। अलीमा खान साहिबा ने कल, मंगल का दिन है, कल के लिए एक मुतालबा किया है। ट्विटर पे आके वो कहती हैं, हमारी फैमिली ने तमाम पार्टी ओहदेदारान, सीनियर क़यादत, MNAs, MPAs और सेनेटर्स से अपील की है कि वो इस मंगल को अडयाला जेल पहुंचे ताकि हुकूमत पर दबाव डाला जा सके कि 1. इमरान खान के वकला और अहले खाना को फौरी मुलाकात की इजाज़त दी जाए। 2. इमरान खान को मुकम्मल तिब्बी मुआयना और इलाज के लिए शिफा इंटरनेशनल अस्पताल मुंतकिल किया जाए, जहां डॉक्टर्स, उनके ज़ाती मुआलिज और अहले खाना की मौजूदगी यकीनी बनाई जाए। 3. चीफ जस्टिस डोगर इस बात को यकीनी बनाएं कि इमरान खान और बुशरा बीबी की जमानत की दरखास्तों को फौरी समाअत के लिए मुकर्रर किया जाए ताकि उन्हें इस गैर कानूनी कैद से बिला ताखीर रिहा किया जा सके। फिर वो कहती हैं, इमरान खान और बुशरा बीबी को तन्हाई में कैद रखा गया है, जो कि बहुत बड़ा जुल्म है और पाकिस्तानी कवानीन और बैनुल अक़वामी इंसानी हुकूक के मयारात की खिलाफ वर्जी है। ये अलीमा खान साहिबा ने पहले इंग्लिश में ट्वीट किया, फिर उसका उर्दू तर्जुमा है। अलीमा खान साहिबा के इस ट्वीट के नीचे सबसे पहले खालिद खान सुपारी, ये सोशल मीडिया देख रहे थे गंडापुर साहब के साथ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर हैं, गंडापुर साहब के करीबी साथी हैं, नौजवान। इन्होंने लिखा, अस्सलाम वालेकुम मैडम, 3 हफ्ते पहले पार्टी कारकुनान आपके साथ इजहार यकजहती के लिए अडयाला आए थे, उनको पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। आज तक 36 कारकुनान जेल में कैद हैं। बराए मेहरबानी आप उन मासूम कारकुनों के लिए एक ट्वीट कर दें। ये अलीमा खान साहिबा को पार्टी में एक शख्सियत ने जवाब दिया कि आप लोग क्या कर रहे हैं। उसके बाद पार्टी कारकुनान ने सोशल मीडिया पर अलीमा खान साहिबा के साथ खड़े होकर एक वीडियो जारी की, और AI से बनी वीडियो में अंडे, टमाटर, गले सड़े फल पार्टी क़यादत को मारे गए हैं। सबको, बैरिस्टर गौहर को, सलमान अकरम राजा को, मशाल यूसुफजई को, सुहेल आफरीदी को, इब्न आज़म सवाती को, बैरिस्टर सैफ को, आप नाम लीजिए, अली मोहम्मद खान को, बड़े बड़े नामों को अंडे टमाटर मारे गए हैं। और उसके पीछे गाना चल रहा है, घुस बैठियो नीचे उतरो मसनद से, है हक हमारा आज़ादी। फिर उसके बाद इन लोगों की तस्वीरें हैं और इन लोगों ने वर्दी पहनी हुई है, और वर्दी में ये ख़वातीन मर्द नज़र आ रहे हैं, और कारकुन ये कह रहे हैं कि आप कुछ नहीं कर रहे, आप लोग कंप्रोमाइज्ड हैं और आप वहाँ से चल रहे हैं, वहाँ से जो हिदायत आ रही है। तस्वीर लगी हुई है इमरान खान साहब की, उनकी आंखों पर पट्टी है, वैसे भी आंख का मसला है इमरान खान साहब की, और उस पट्टी पर लिखा हुआ है, जिम्मेदारियां सलमान राजा को दी थीं। ये इमरान खान की आंख पर मौजूद पट्टी पर लिखा हुआ है। फिर एक कारकुन ने तस्वीर जारी की हुई है, तुमने वोट कप्तान के नाम पर खंबों को दिया था, उनकी खामोशी नाकाबिल कबूल, और चलो चलो अडयाला चलो। ये अलीमा खान साहिबा के साथ इजहार हमदर्दी, इजहार यकजहती करते हुए कहा गया है। पिछले कुछ अरसे में हमने देखा कि पार्टी के अडयाला आने वाले लोग, उनकी तादाद कम होती चली गई है। कोई एक आध घंटा, आधा घंटा होता है कि जिसमें ये लोग आते हैं, कुछ ज़रा ज़्यादा नंबर में नज़र आते हैं, वगर ना आए, आने के बाद अपनी तस्वीरें बनवाई, अपने चेले चमाटों से तस्वीरें बनवाई, और चेले चमाटों से तस्वीरें बनवाने के बाद सोशल मीडिया पर पोस्ट करने के बाद टाटा बाय बाय ख़त्म, ये इन लोगों ने किया और उसके बाद निकल गए।
تو پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز نے، سپورٹرز نے جو کیا تھا ابھی پاکستان تحریک انصاف کے جلسے میں، جو عمران خان کی ہدایت پر جلسہ تھا، اس جلسے میں جو کیا وہی آپ کو سچویشن نظر آ رہی ہے کہ پارٹی کارکن سوال کر رہا ہے سہیل آفریدی سے، کابینہ سے، حکومت کے لوگوں سے، لیڈرشپ سے کہ آپ کر کیا رہے ہیں۔ سہیل آفریدی صاحب آج بھی ہمیں نظر آئے، ایک ٹول پلازا پر اترے، کارکنوں میں گھل مل گئے، کارکنوں نے ان کے ساتھ تصاویر وغیرہ بنائیں۔ سوشل میڈیا پر لوگوں نے تنقید کرتے ہوئے کہا کہ سہیل آفریدی اترے، ان کی ٹیم نے بھی اور لوگوں نے بھی ٹک ٹاک بنائی اور معاملہ ختم ہو گیا۔ تو یہ سچویشن پاکستان تحریک انصاف کے لیے ہر گزرتے دن کے ساتھ سیریس ہوتی جا رہی ہے۔ عدالت میں کیا ہو رہا ہے؟ عدالت میں وہ جو درخواست تھی نا کہ سزا معطلی پر پہلے دلائل دیں گے، سلمان صفدر صاحب نے بہت زیادہ واضح انداز میں کہا تھا کہ مجھے عمران خان صاحب کی ہدایات ہیں، تو عدالت نے کہا ٹھیک ہے، آپ سزا معطلی پر پہلے دلائل دینا چاہتے ہیں، اس کا فیصلہ چاہتے ہیں، کر دیا فیصلہ، سزا معطلی نپٹا دی، آئیے مرکزی اپیلوں پر بات کریں گے، مرکزی اپیلیں مقرر ہو جائیں تو پھر سزا معطلی پر نہیں ہوتا کیس۔ عدالت نے ایک لمبا عرصہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو انتظار کروایا اور اس کے بعد اب سزا معطلی کی جگہ، اور بشرا بی بی کے کیس میں تو بہت زیادہ امید ظاہر کی جا رہی تھی کہ ریٹنل ڈیٹیچمنٹ سرجری کے بعد یہ ہو جائے گا، تو وہ بھی نپٹا دی گئی، فارغ ہو گیا کام۔ دوسرا، ارباب طاہر صاحب کی عدالت میں عمران خان صاحب کا ٹویٹر اکاؤنٹ بند کرنے کا معاملہ، اس کے سلسلے میں سلمان اکرم راجہ صاحب نے کہا تھا کہ ٹھیک ہے، میری ملاقات کروائیں کہ میں اپنے کلائنٹ سے بات کروں، ان کے اکاؤنٹ کا معاملہ ہے، عمران خان کا اکاؤنٹ ہے تو ان سے ہدایات لوں گا۔ عدالت نے کہا ملاقات کروائیں، جیل حکام نے ملاقات نہیں کروائی۔ سلمان اکرم راجہ صاحب نے بتایا عدالت نے کہا جیل حکام کو کہیں گے، نوٹس کریں گے، اس سلسلے میں حکم دیں گے، اور جب تک یہ عمران خان صاحب کے اکاؤنٹ کا معاملہ ہے کچھ ہو نہیں جاتا تو کیسے فیصلہ کریں گے، عدالت نے یہ کہا تھا۔ لیکن اب عدالت یہ کہہ رہی ہے کہ اس سلسلے میں جلد فیصلہ کر دیا جائے گا، تو یہ بھی معاملہ ایک طرف ہونے جا رہا ہے ارباب محمد طاہر صاحب کی عدالت سے، جن کا ابھی گزشتہ دنوں ٹرانسفر ہونے والا تھا لیکن ٹرانسفر ان کا رک گیا ہے۔ ایک جانب پاکستان تحریک انصاف کی یہ سچویشن ہے، اس پر آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ دوسرا، جو امریکہ ایران جنگ ہے اس میں آج آبنائے ہرمز میں جو جہاز امریکہ کے اندر موجود ہیں، یعنی آبنائے ہرمز کو ایران نے بند کیا ہے، امریکہ نے اور باہر سے بند کر دیا کہ ٹھیک ہے آپ نے بند کیا ہم بھی بند کر دیتے ہیں، آپ کے یہاں بھی نہیں آئے گا جہاز، تو بلاکیڈ امریکہ نے کیا۔ تو اس بلاکیڈ کے نتیجے میں جو پرابلمز تھی اس کے بعد امریکی جہاز ذرا اور اندر آ گئے، تو ایران نے ان کو وارن کیا، اور وارننگ کے بعد جب وہ پھر بھی نہیں مان رہے تھے تو ایران نے ہٹ کیا، امریکی جہاز پر 2 میزائل ہٹ کیے اور اس کی فوٹیج بھی سامنے آ گئی ہے۔ اس کے بعد ہوا یہ کہ ایک بار پھر جو آئل پرائسز ہیں وہ اوپر۔ ایک جانب ٹرمپ یہ کہہ رہا ہے کہ ہم اب وے کر رہے ہیں اپنے آپشنز کہ ہم کون سا حملہ کریں، کون سی کارروائی کریں، اور ہم یہ کارروائی کر سکتے ہیں کہ ہم فل اسکیل وار کی طرف نہ جائیں۔ اپنے کچھ ٹارگٹس ہیں اور وہ بڑے ٹارگٹس ہیں، کچھ ملٹری ٹارگٹس ہیں، میزائل سائٹ ٹارگٹس ہیں، اور اس کے علاوہ لیڈرشپ جن کو ہمیں ایلیمنیٹ کرنا ہے تو ان کو ہٹ کریں گے، اور ہٹ کر کے ہم رک جائیں گے۔ یہ ٹرمپ کی طرف سے اور امریکی سینٹ کام کی طرف سے دھمکی کی صورت میں خبروں میں بیان جاری کیا گیا۔ ایران نے اس سے پہلے جو کہا تھا وہ کر دکھایا۔ میں نے آپ کو بار بار بتایا کہ جب بالکل آمنے سامنے آ جائے، ملٹری بلڈ اپ بڑھ جائے اور امریکہ ایک ملک کو پوری طرح سے گھیر لے تو پھر اس کے بعد ٹینشن بڑھے گی، اور ٹریگر پر جو انگلی ہے، بٹن پر جو انگلی ہے، وہ کسی بھی وقت اس ٹنس ماحول میں پریس ہو سکتی ہے۔ یہ وہی ہوا ہے، اور یہ جو فوٹیج ہے اس سے نظر یہ آ رہا ہے کہ ایران نے یہ نہیں کیا کہ شپ کو ہٹ کر دیا ہو، شپ کے بالکل قریب یہ ہٹ کر کے دکھایا گیا ہے اور بتایا یہ گیا کہ ڈیٹرنس ہے، ہم چاہتے تو اس کو ہٹ کر کے غرقاب بھی کر سکتے تھے، یہ پورا ڈوب جاتا، ختم کر دیتے، لیکن ہم نے یہ نہیں کیا۔ تو ایران نے یہ میسج دیا ہے، اور اس میسج کے نتیجے میں ہم نے دیکھا کہ جو پرائسز ہیں آئل مارکیٹ کے ان میں پریشانی نظر آئی ہے اور وہ اوپر گئے ہیں، اور ایران بار بار وارن کر رہا ہے کہ یہ $140 پر بیرل تک جا سکتے ہیں اگر ٹرمپ اور امریکہ اپنی حرکتوں سے باز نہیں آتے تو۔ دوسری جانب امریکہ بار بار کہہ رہا ہے کہ اگر یہ ہوگا تو ہم حملہ کر دیں گے، تو کیا خدا نخواستہ ہم جنگ کی طرف بڑھ رہے ہیں؟ یہ سوال پہلے سے زیادہ بڑا ہو گیا ہے، دوبارہ جنگ کی طرف بڑھ سکتے ہیں، کیونکہ ایران یہ بتا رہا ہے کہ اس کی فضائی حدود میں ڈرونز کی پروازیں اور باقی چیزیں وہ ہو رہی ہیں،
तो उसे मजबूर होकर जवाब देना पड़ेगा, ये ईरान की जानिब से कहा गया है। अब मैं आखिरी चीज़ आपके सामने रखूं इस तमाम तर सूरत हाल में। ईरान ने अपनी तजावीज़ दी पाकिस्तान को और 14 तजावीज़ थी। उन 14 तजावीज़ को पाकिस्तान ने अमेरिका को पहुंचाया। अमेरिका का जवाब आ गया है और वो जवाब पाकिस्तान ने ईरानी हुक्काम तक पहुंचा दिया है। उसके बाद ये हिट हुई है अमेरिकी जहाज़ पर। तो इसका मतलब यह है कि जो चीज़ें की जा रही हैं वो दोनों तरफ काबिल कबूल नहीं है। जो ईरान डिमांड कर रहा है वो अमेरिका नहीं मान रहा, जो अमेरिका डिमांड कर रहा है वो ईरान नहीं मान रहा, और दोनों अपनी अपनी जगह इस वक्त डट कर खड़े हुए हैं। तो ये सिचुएशन किसी भी हवाले से बेहतर होती हुई नजर नहीं आ रही। खुदा ना खास्ता ये सिचुएशन बिगड़ी तो मामलात और बिगड़ेंगे। और अभी ईरान ये कहता है कि जंगबंदी के लिए अमरीकी तजावीज़ पर गौर कर रहे हैं, अभी हतमी फैसला हमने नहीं किया। तो वो जो होता है ना, हम पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ से बात कर रहे हैं, ईरान वो साफ तौर पर इस वक्त जाहिर कर रहा है। दूसरी जानिब हिजबुल्लाह ने लबनान की तरफ से ये पैगाम दिया है इसराइल को कि कोई जंगबंदी नहीं है, दो टोक पैगाम है। आप जो कर रहे हैं, शहरियों को शहीद कर रहे हैं और जंगबंदी की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं, और इसको जंगबंदी का नाम अमेरिका ने दिया हुआ है। तो ऐसी जंगबंदी हमें कबूल नहीं है, इसका जवाब दिया जाएगा। ये बताने के बाद अब हिजबुल्लाह की तरफ से जवाब इसराइल को दिया जा रहा है। सिचुएशन किसी भी लिहाज से अच्छी नजर नहीं आ रही है। मिलते हैं इंशाल्लाह आपसे अगली वीडियो में।